Assalamu alaikum, my dear students. Today we are going to start another topic of class 9th, subject General Science, that is the factors affecting health. In the previous class we have discussed the another topic of this unit, that was the health and the dimensions of health. Now, today the topic which we are going to start is here, as we have mentioned it, that is the factors affecting health. There are so many factors which affects the health of an individual, and some of the important ones are here. Number one is here, physical environmental factors. The physical environmental factors includes light, temperature, natural disaster like floods, cyclones, and these factors like light, टेम्परेचर, नेचुरल डिजास्टर्स, इनका एक खास असर पड़ता है लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे, या इंसान की जिंदगी पे, या इंसान की सेहत पे. मिसाल के तौर पर नेचुरल डिजास्टर की अगर हम बात करें, इट हैज अ ग्रेट इम्पैक्ट अपॉन द इंडिविजुअल्स लाइफ. मिसाल के तौर पर अगर खुदा न खास्ता कहीं पे सैलाब आ जाएगा, the persons which are directly dependent upon the agricultural products, उनकी लाइफ ज्यादा से ज्यादा मुतासिर हो जाती है. या इसी तरह अगर टेम्परेचर बढ़ जाएगा, ड्राफ्ट कंडीशंस जब होते हैं, खुश्क साली जिसको हम बोलते हैं, यानी रेनफॉल टाइम पे नहीं होगा, तो उससे भी इंडिविजुअल लाइफ जो है वो मुतासिर हो जाती है. तो नेक्स्ट कैटेगरी ऑफ फैक्टर्स हियर, दैट इज सोशल एनवायरमेंटल फैक्टर्स. And these factors here includes job conditions, housing conditions, family's atmosphere, relationship between neighbors and friends. अब यहाँ अगर हम बात करें, पहला जो फैक्टर हमने इसमें लिया वो ये है जॉब कंडीशंस को. रोजगार जो है इसका भी एक खास असर पड़ता है इंडिविजुअल लाइफ पे. अगर मिसाल के तौर पर कोई इंसान बेरोजगार होगा, वो दिन रात इसी फिक्र में रहता है कि कहां से मुझे पैसा मिलेगा. वो देयर इज अ चांस वो रास्ते से भटक भी जाता है, वो किसी क्राइम में भी इन्वॉल्व हो जाता है, वो रात दिन परेशान रहता है जॉब के सिलसिले में, रोजगार के सिलसिले में. ये भी एक फैक्टर है. इससे क्या है, सबसे ज्यादा असर पड़ता है इंडिविजुअल लाइफ पे, या एक लिविंग और ये जो इंसान है उसकी सेहत पे सबसे ज्यादा असर पड़ता. तो इसके लिए क्या यहाँ पे होना चाहिए कि वन शुड बी सेल्फ डिपेंडेंट. स्किल ओरिएंटेड कोर्सेज आजकल मॉडर्न एज में है, हर एक को चाहिए कि वो स्किल ओरिएंटेड कोर्सेज ले जिंदगी में, उनको पढ़ें, उनको सीखें, ताकि वो सेल्फ डिपेंडेंट पढ़ने के साथ साथ, यानी टीचिंग के साथ साथ, लर्निंग के साथ साथ वो अर्न भी कर सके. इससे क्या होगा, उसकी जो ये परेशानी है, दैट इज उसको जहन में ये जो है कि मैं बेरोजगार हूं, मैं कमा नहीं सकता हूं, तो उसको पढ़ने के साथ साथ एक मौका मिल जाता है. विद द हेल्प ऑफ दी स्किल ओरिएंटेड कोर्सेज वो कमा भी सकता है. तो ये परेशानी दूर होगी, उसका सेहत भी ठीक रहेगा, उसका जहन भी फ्री फ्रॉम टेंशन रहेगा. तो उसके बाद हाउसिंग कंडीशन, ये भी एक प्रॉब्लम है. अगर किसी के पास मकान ना है, को दिस इज द बेसिक नीड. अगर ये बेसिक नीड ना हो, शेल्टर ही ना हो, तो ये भी एक परेशानी है. इसका भी एक ज्यादा असर पड़ता है एक इंडिविजुअल लाइफ पे. फिर फैमिलीज एटमोस्फेयर, यानी फैमिली के अंदर जिस घर में इंसान रहता है वहां का माहौल भी अच्छा होना चाहिए. पीसफुल एटमोस्फेयर शुड बी देयर. अगर वहां पे कन्फ्लिक्टेड एटमोस्फेयर है, सुबह शाम वहां पे लड़ाई होगी, टेंस माहौल होगा, इसका भी डायरेक्ट असर पड़ता है अपॉन द हेल्थ ऑफ एन इंडिविजुअल. यानी इंसान की सेहत पे सबसे ज्यादा असर टेंशन से पड़ता है कि अगर उसके घर के अंदर टेंस माहौल है, अनस्टेबिलिटी है, उसको सुकून ही नहीं है. तो यहाँ पे क्या है कि इस चीज को जहन में रख के आप क्या करना चाहिए, ऑल द फैमिली मेंबर्स लिविंग इन ए फैमिली, इनको चाहिए कि घर में एक ऐसा माहौल बनाए ताकि अगर खुदा न खास्ता किसी को घर से बाहर कोई परेशानी हुई होगी दिन में या काम के सिलसिले में, तो घर आके उसको वो सारी टेंशन दूर होनी चाहिए.
اس طرح سے ماحول بنانا چاہیے گھر میں, پیسفل ایٹموسفیئر شوڈ بی دیئر, ایک اسٹیبلٹی وہاں پہ ہونی چاہیے, ایک سکون وہاں پہ ہونا چاہیے. اس سے کیا ہوگا کہ اس کا جو ٹینشن ہے وہ دور ہو جائے گا اور اس کا ایک اچھا اثر اس کی صحت پہ پڑے گا. تو اس کے بعد ایک اور فیکٹر یہاں پہ ہے, دیٹ از ریلیشن شپ بٹوین دا نیبرس اینڈ دا فرینڈس. تو اسی لیے یہاں پہ میں نے لکھا کہ سوشل ایکویلٹی اینڈ سوشل ہارمونی جو ہے, these are the two essential requirements for good health of an individual. یعنی انسان کو سماج میں رہنا ہے, اس کی سوشل لائف اچھی ہونی چاہیے. اس کے بعد یہاں پہ اور ایک فیکٹر ہے, دیٹ از پبلک کلینلینس, دیٹ از دا ہائیجینک کنڈیشنز. اس کا بھی ایک اہم اثر, اہم رول ہے, یا اس کا بھی ایک خاص افیکٹ ہے upon the health of an individual. Well, this plays an important role in improving the good health conditions. So it is important to avoid accumulation of garbage. اب یہاں پہ کرنا کیا چاہیے اگر ہمیں اپنے آپ کو صحت مند رکھنا ہے, اپنے آپ کو فری فرام ڈیزیزز رکھنا ہے, یعنی بیماریوں سے دور رکھنا ہے. کرنا کیا چاہیے کہ جو کوئی بھی چیز ہمیں گھر سے نکلتا ہے, ان کو ہم بولتے ہیں ویسٹ مٹیریل, جو ہمیں نہ چاہیے, تو ان کو ایکیومولیٹ نہیں کرنا ہے کسی خاص جگہ پہ, بلکہ اس کے لیے ایک پراپر پٹ بنا کے ان کو ڈیکمپوز کرنا ہے. اور ایک چیز یہاں پہ ہے, بلاکنگ آف ڈرینیج اگر کہیں پہ ہو, یا اوپن اینڈ اسٹیگننٹ واٹر جو ہے, ان کو اوائڈ کرنا ہے. اگر ہم ان کو اوائڈ نہ کریں, اس سے کیا ہوگا, دیز میں انکریز دا چانسز آف پور ہیلتھ. اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا صحت بگڑ جائے گا. جب صحت ہے تو سب کچھ ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جہان ہے, جان ہے تو جہاں ہے. اگر مان لو صحت میں ہی کوئی پرابلم آ گئی تو پھر اس دنیا میں رہنے کا فائدہ ہی کیا ہے. اسی لیے یہاں پہ ہمیں کرنا کیا چاہیے, ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ یہ جو گاربیج نکلتا ہے یا اسٹیگننٹ واٹر جو ہے, ان کو اوائڈ کرنا ہے, گاربیج کو ڈیکمپوز کرنا ہے, ایک پٹ بنانا ہے. تو اس کے بعد یہاں پہ ہے سپلائی آف بیلنسڈ ڈائٹ, ایک essential requirement for remaining healthy, that is supply of balanced diet. یعنی we should try, ہمیں چاہیے کہ we should take those nutrients, we should take those foods which contains all the nutrients required for the well development of the body. تو اس کے بعد یہاں پہ ہے اور ایک چیز, that is the good economic condition. یعنی اس کا بھی ایک اہم رول ہے انسان کی زندگی میں, that is a good economic condition. یعنی انسان کا صحت بھی ٹھیک ہونا چاہیے, صحت کے ساتھ ساتھ اس کی جو اکانومک کنڈیشن وہ بھی ٹھیک ہونی چاہیے. وہ اکانومیکلی اگر کوئی ساؤنڈ ہوگا تو اس کا بھی ایک امپیکٹ پڑتا ہے اپان دا ہیلتھ. تو یہاں پہ ہم نے کچھ فیکٹرز ڈسکس کیے جن کا ایک اہم رول ہے, جن کا ایک اہم ایفیکٹ ہے, جن کا ایک اہم اثر ہے صحت پہ. وہ دیز فیکٹرز جو ہم نے یہاں پہ ڈسکس کیے, تو میں ریپیٹ کروں گا پھر. فزیکل انوائرمنٹل فیکٹرز ہے یہاں پہ, سوشل انوائرمنٹل فیکٹرز ہے یہاں پہ, پبلک کلینلینس یہاں پہ ہے, سپلائی آف بیلنسڈ ڈائٹ ہے, اور گڈ اکانومک کنڈیشنز ہے. تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ what are the factors which affects the health. تو in next lecture we will sit on another topic. تو آج ہم اپنا لیکچر یہیں ختم کریں گے. تھینک یو.